मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमने अक्सर ये सुना होगा कि आपको किसी भी दीन के एतबार से आगे बढ़ने के लिए किसी मुर्शिद की ज़रूरत होती है, और मुर्शिद यहाँ पे उस्ताद को कहा जा रहा है जो कि आपकी दीनी तालीमात में रहनुमाई करता है। एक ऐसा उस्ताद जो आपको कुरान का फ़हम सिखाता है, ना सिर्फ ये बल्कि आपको दीन की समझ बूझ अता करता है। और अक्सर हमने किताबों में देखा होगा कि उनके ऊपर लिखा होता है सिर्फ पढ़ने की हद तक, इसको प्रैक्टिस अगर करनी है तो किसी उस्ताद से करें। आसान लफ्ज़ों में बात करूँ तो ये जो आपके बच्चे ये जो मैट्रिक कर लेते हैं, इंटर कर लेते हैं, ओ लेवल्स कर लेते हैं, इनको भी किसी उस्ताद की ज़रूरत होती है कि इनको कोई समझाया जाए, वरना तो बस डिग्रियां हैं, बंदा पढ़े खुद से और दे दे। तो जब इस दुनियावी अलूम के लिए जो कि बिल्कुल हम नॉन सीरियस होकर कह लो कि लिए जाते हैं, उसको लेने के लिए जब एक उस्ताद की ज़रूरत है, तो फिर कुरान जैसे अजीम इल्म को हासिल करने के लिए क्यों नहीं किसी उस्ताद की ज़रूरत होगी। अब यहाँ पर अक्सर लोग ये सवाल उठा सकते हैं कि कुरान पाक के बारे में तो अल्लाह ताला ने साफ़ फरमा दिया कि हमने इसे आसान कर दिया तुम्हारे समझने के लिए, तो है कोई गौर व फिक्र करे। अब यही इस वाक़ये के बारे में है जो मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। सबसे पहले तो ये कि जब भी मैंने आप लोगों से कहा है कि दरूद इब्राहिमी पढ़ें, आपको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आसानियों के दरवाज़े खोलते चले जाएंगे, तो ये कोई आम बात नहीं है, ये हकीकत की बात है जिसमें ऐसा वाक़ई होता है कि आपकी जो भी मुश्किल होती है वो हल होती है। ख़ास तौर पे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको ऐसे बातें समझाना शुरू कर देते हैं कि गोया आपको किसी उस्ताद की ज़रूरत रहती ही नहीं है। तो एक बहन कहती हैं कि वो दरूद इब्राहिमी पढ़ रही थी और इसी तरह उनको पता लगा कुरान का फ़हम हासिल करने के लिए, गौर व फिक्र करने के लिए किसी उस्ताद की ज़रूरत पड़ेगी। ज़ारो कतार एक दिन बैठ कर रोने लगी और कहा कि या अल्लाह, मेरा तो कोई मुर्शिद नहीं है, मेरा तो कोई बीरो मुर्शिद नहीं जो मुझे समझा सके, मैं कहाँ ढूंढूं इस ज़माने में। क्योंकि इस ज़माने में नहीं पता कि कौन सही है, कौन मुखलिस है, कौन अपनी कह लें कि किचन चलाने के लिए ट्रक की बत्ती के पीछे आपको लगा रहा है, क्या है क्या नहीं आपको नहीं पता। लेकिन अल्लाह ताला से तो हमें मदद मिल सकती है। तो इसी मदद के लिए उन्होंने दुआ की कि या अल्लाह मेरी मदद करें कि किसी तरह मुझे भी कुरान का फ़हम आसान होकर समझ आना शुरू हो जाए। अब यहाँ पर उनको रियलाइज़ हुआ कि दरूद इब्राहिमी जो मैं पढ़ रही हूँ, इससे बहुत सारी चीज़ें मेरे लिए खुलती चली जा रही हैं। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने बार बार फरमाया है कि गौर व फिक्र करो, तदब्बुर करो। ये गौर व फिक्र हम कैसे करेंगे, समझ ही नहीं आती, ऐसे आंखें बंद होकर देखने लग जाते हैं। हमारे जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, उनके थ्रू हमें ये फ़हम अता होगा, और ये अता होगा ही ऐसे कि आप दरूद इब्राहिमी पढ़ते चले जाएं और बस फिर इसी एक डगर पे चलते रहें, फिर आपको खुद ही समझ आ जाइए किस तरीके से आपके ऊपर दरवाज़े खुलते हैं। मैंने अक्सर अपनी वीडियोस में शेयर किया आप लोगों के साथ कि एक बहन ने दरूद इब्राहिमी पढ़ा तो उनके साथ फिर ये मामला हुआ, उनको ये बात समझ आई, वो बात समझ आई। तो कहने की बात ये, कैसे बातें समझ आ जाती हैं हमें जो काम इंसान को नहीं आती, ऐसे ही आती हैं जब आप दरूद इब्राहिमी पढ़ना शुरू करते हैं। दरूद इब्राहिमी पढ़ने से आपकी ज़ात अल्लाह के करीब तो होती ही होती है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब तो होती ही होती है, लेकिन सबसे बढ़ के जो बेहतरीन बात यहाँ पर होती है वो ये कि आपको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान पाक को समझने की तौफीक भी अता करते हैं। ऐसा हो ही नहीं सकता कि कोई शख्स दरूद पढ़ता हो, ख़ास तौर पे दरूद इब्राहिमी पढ़ता हो, और उसको कुरान पाक का फ़हम ना मिले। कभी ना कभी उसे ज़रूर मिलेगा, कुरान पाक उसके दिल में उतरने लग जाएगा। अल्लाह ताला सुनते हैं हमारी बस जो ये दिमाग में बातें बैठी हुई हैं कि नहीं समझा जा रहा, नहीं समझा जा रहा। ये हमारा सबसे बड़ा दुश्मन तो हमारे साथ हर वक्त है। हम अक्सर औकात इस बात का शिकवा करते हैं, फ़लाँ हमारा दुश्मन, उसने हमारी ग़ीबत कर दी, उसने हमारे लिए कुछ पढ़ के फूंक दिया, उस इंसान ने हमारे ऊपर जादू करा दिया, या कोई रूहानी अमल के ज़रिए ही हमारे पत्ते काटना शुरू कर दिया। लेकिन हम यहाँ ये नहीं सोचते कि हमारे साथ तो एक दुश्मन ऑलरेडी बैठा हुआ है। आपने कभी नोट किया होगा, कोई इंसान आपके साथ बुरा करके चला जाता है, लेकिन उसका ख्याल हरदम बार बार आपको सताने लग जाता है, और आप फिर दिल में कहते हो अच्छा ये उसने मेरे साथ किया, मेरा यहाँ दिल टूटा, या अब मैं ऐसे उसको जवाब दूंगा या दूंगी। तो ये सब कहाँ से आती हैं चीज़ें, ऐसी आ जाती हैं आपके मेरे पास? नहीं, जो हमारे साथ 24 आवर्स दुश्मन बैठा हुआ है वो इन चीज़ों की तरफ हमें लगाने की कोशिश में रहता है ताकि हम सुकून से कभी बैठ ही ना सकें। ऐसा क्यों होता है कि खुशी जो हमें मिलती है उस पर तो हम थोड़ी देर बाद एकदम से जो है वो भूल जाते हैं, और उस पर सारा टाइम खुश नहीं रहते, बल्कि जैसे ही हमें कोई गम मिलता है उस पर हम सदियों गुजार देते हैं उस गम को मनाने में। तो ये सब इसीलिए ये है क्योंकि हमारे साथ हमारा दुश्मन बैठा है। लेकिन अल्लाह ताला की रहमत बहुत वसी है, और अल्लाह ताला ने फरमा दिया था कि जो मेरे बंदे होंगे ना उन पर तेरा कुछ जोर नहीं चलेगा। तो इस चीज़ में आने के लिए आसान है कि आप दरूद इब्राहिमी पढ़ना शुरू कर दें।
میں ایک چھوٹا سا واقعہ اور بیان کروں گی. ایک بہن کہتی ہیں بہت زیادہ جھنجھلائی ہوئی، بہت پریشان، خیالات نے جیسے مار دیا ہو، سمجھ نہیں آ رہی، مایوسی چھائی ہوئی ہے. یہاں درود ابراہیمی مکمل کی تعداد، وہاں دل کو سکون مل گیا. ایک میں چھوٹی اور اگزامپل آپ سے شیئر کرتی ہوں کہ اگر آپ نے 2 سیب ہیں، آپ کے سامنے 2 سیب رکھے جائیں، آپ نے ان میں سے بہتر دکھنے والے سیب کو اٹھایا اور کھایا، اور نہ صرف وہ دکھنے میں اچھا تھا، کھانے میں بھی اچھا تھا، بہت رس سے بھرا ہوا، بہت لذیذ. تو اس سیب کو کھانے کے بعد جب آپ دوسرا سیب کھائیں گے اور اس کا وہ ٹیسٹ نہ ہوا تو آپ کیا چاہیں گے؟ آپ اچھی ہی چیز چاہیں گے، اور آپ آسانی سے بتا سکتے ہیں کہ اس سیب کا ٹیسٹ دوسرے والے سے ڈیفرنٹ ہے. ایسے ہی ہوگا نا. تو بالکل ویسے ہی کہ جب آپ درود ابراہیمی پڑھنا شروع کر دیتے ہیں تو پھر آپ کو جب نہیں پڑھتے تو اس دن آپ کو ریئلائز ہوتا ہے کہ اچھا آج تو یہ دن میں مسئلہ رہا، آج تو دن کچھ یوں رہا. کیونکہ ہمیں سمجھ آنے لگ جاتی ہے، ہم نے وہ کہہ لیں کہ وہ لذیذ سیب کھایا ہوتا ہے درود ابراہیمی پڑھ کے، ایک لحاظ سے ہم نے اس طرح کا ایک کہہ لیں آپ کے روح کا سکون. ایک بات یاد رکھیں، ہمارا جو نفس ہے نا، اس کو قابو میں ہم تبھی کر پائیں گے جب ہم اللہ سے جڑیں گے. اللہ نے کہا ہے نا دلوں کا سکون میرے پاس ہے. کسی نے بہت اچھی بات کی کہ ہمارے اندر ایک روح ہے اور ایک نفس ہے، اور ہمارا ایک جسم جس میں یہ دونوں چیزیں موجود ہیں. اللہ تعالیٰ نے جب حضرت آدم علیہ السلام کو بنایا تو یہی کہا کہ حضرت آدم علیہ السلام میں ہم نے اپنی روح پھونکی. تو روح کو اللہ تعالیٰ کیسے سزا دے سکتے ہیں؟ وہی اپنی نہیں ہو سکتا نا کبھی. تو ہمارے نفس ہے جس کو سزا ملنی ہے، نفس کو ملنی ہے، اور وہ نفس جو ہے وہی سدھرے گا تو کام بن جائے گا، وہ نہیں سدھرے گا تو کام کیسے بنے گا؟ اور اس کے لیے آسان حل یہی ہے. آج کی ویڈیو کا مقصد یہی ہے کہ آپ کو نہیں سمجھ آ رہی کہ آپ کا پیر و مرشد کون ہے، تو صرف درود ابراہیمی پڑھنا شروع کر دیجئے. آپ کے لیے سارے رستے آسان ہوتے چلے جائیں گے. اللہ رب العزت آپ کو وہاں سے فہم عطا فرمائیں گے جہاں سے آپ کا وہم و گمان بھی نہیں ہوگا. وہ باتیں آپ کے اوپر راز و نیاز کی کھلیں گی کہ آپ سوچتے ہوں گے اچھا یہ تو میں نے ایسے کبھی سوچا ہی نہیں تھا کہ یہ بات بھی مجھ پہ آئے گی. تو جتنا ہو سکے درود ابراہیمی مستقل مزاجی سے روز پڑھیں. اگر کوئی کہتا ہے 1000 نہیں پڑھا جاتا، 313 نہیں پڑھا جاتا، 10 دفعہ پڑھ لیں. 10 دفعہ بھی نہیں پڑھا جاتا، دن میں 1 دفعہ تو پڑھیں، لیکن پڑھنا ضروری ہے، مستقل مزاجی لانی ضروری ہے. روز 11 دفعہ، روز 12 دفعہ، آہستہ آہستہ ایک کر کے تعداد بڑھانا شروع کر دیں. آج 11 پڑھ لی، کل 13 پڑھ لی. اگر اس سے بھی شروع نہیں کرنا تو آج 1 پڑھ لیا، کل 2 پڑھ لیا، پرسوں 3 پڑھ لیا. کرتے کرتے تعداد بڑھاتے جائیں. اللہ رب العزت ہمیں اتنی مہلت دیں کہ ہم لوگ درود ابراہیمی زیادہ تعداد میں پڑھیں. یہ وہی بات ہے کہ نہ میں جانتی ہوں نہ آپ جانتے ہیں، ہم سب بس اس ایک وہ ریٹ ریس میں لگے ہوئے ہیں اس دنیا میں اور بھاگے جا رہے ہیں دنیا کے پیچھے. کوئی چاہ رہا ہے مال و دولت میں زیادہ ہو جائے، کوئی چاہ رہا ہے کسی کا سٹیٹس ہائی ہو جائے، کوئی کچھ چاہ رہا ہے، کوئی کچھ چاہ رہا ہے. دنیا کو گلے سے لگائے بیٹھے ہیں. قرآن میں اللہ نے صاف کہا ہے کہ تم لوگوں نے دنیا کو عزیز رکھا ہوا ہے، تم تو دنیا کو عزیز رکھتے ہو. لیکن وہی بات آ گئی، ابھی سوچیں کہ خدا نخواستہ کسی کی ڈیتھ ہو جائے. خدا نخواستہ اس لیے کہہ رہی ہوں کہ ہم نے موت کو بڑے ایک بھیانک انداز سے دیکھا ہوا نا. اگر ہم یہ سوچیں ہمیں خالق سے ملنا ہے تو پھر تو یہ بہت خوبصورت چیز ہو. لیکن ہاں اگر آپ کے فرائض کچھ رہ گئے ہیں، اولاد کے فرائض، ماں باپ کے فرائض، تو وہ پہلے پورے ہونے چاہیے. عبادتوں کے فرائض تو پہلے وہ پورے ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کو بخشوا کر، ہمیں مجھے سب کو بخشوا کے اپنے پاس بلائے، آمین. تو سوچیں کہ جب آپ کی آنکھیں بند ہوئیں تو کیا آپ کو ڈگری، مال و دولت، گھر بنانے کی ٹینشن، کسی کاروبار کو سیٹ کرنے کی ٹینشن، کسی کی تربیت کرنے کی ٹینشن، کسی سے حسد ٹینشن، کسی کے مال و دولت کو بڑھنے کی ٹینشن، اپنے مال و دولت کی کمی ہونے کی ٹینشن رہے گی؟ ہمیں ہوگی تو بس اپنے آگے کی فکر ہوگی کہ بس اللہ تعالیٰ سرخرو کر دیں کسی طرح اور ہم لوگ جنت میں انٹر ہو جائیں. تو ابھی ہم کیوں نہیں یہ کام کرتے؟ میری دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں مرتے دم تک درود ابراہیمی اربوں خربوں دفعہ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. نہ صرف یہ بلکہ اللہ رب العزت ہمیں اس قابل بنائے کہ ہم جب اس دنیا سے جائیں تو ہم مومن بن کے جائیں، اور اللہ تعالیٰ ہمیں بخش دیں. فرشتے کی شکل جو ملک الموت کی شکل ہے ہمیں ایسی آئے کہ ہمیں دیکھ کے ہی اندازہ ہو جائے کہ ہمارے اعمال اللہ تعالیٰ نے ہمیں بخش دیا ہے اور ہمارے اعمال کو قبول کر لیا ہے. آمین. چلیں جی، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.